बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम टू माय चैनल ग्लोबल लाउंज। मेरे तमाम व्यूवर्स को अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और खुशआबाद होंगे। आपके लिए छोटी छोटी प्यारी प्यारी स्टोरीज लेके आपके लिए और आपके बच्चों के लिए हाजिर होते हैं। और हमारी कोशिश है कि हम इस्लामी और बहुत अच्छी ऑथेंटिक आपको स्टोरीज सुनाएं जो हमारे दीन से, अल्लाह से और हम हमारे कहना चाहिए कि ईमान को ताज़ा करने वाली, उनसे करीब होने वाली स्टोरीज आपको सुनाएं। आज की हमारे जो कहानी का टॉपिक है वो है मैं जन्नत में जाऊंगा। बहुत प्यारी प्यारी स्टोरीज हैं, ज़रूर पढ़िए और अपने बच्चों को भी पढ़ाइए। अम्मी अम्मी जी, काशिफ खेलते खेलते गिर गया था। घुटने पर चोट लग गई थी और खून भी निकल आया था। अम्मी जी ने देखा तो जख्म साफ करके मरहम पट्टी करने लगी। काशिफ मुसलसल हाय हाय करता चला जा रहा था। बस करो काशिफ बेटे, अब ये दुनिया है, यहाँ तो इंसान गिरता भी है और चोट भी लगती है। अलबत्ता जन्नत में जितना चाहो खेलना, वहां ना गिरोगे और ना चोट लगेगी। जन्नत जन्नत तो बहुत ही खूबसूरत जगह है, वो तो बहुत खूबसूरत होगी। अम्मी जान, जन्नत में खजूरों के तने सब्ज जमरुद के होंगे और टहनियों की जड़ें सुर्ख और मक्खन से ज्यादा नरम मुलायम होंगी। मगर जन्नत में जाएंगे कैसे? अम्मी जान के समझाने पर खजूरों के शौकीन काशिफ की तवज्जो चोट से हटकर जन्नत की जानिब चली गई थी। हमारे प्यारे नबी हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो ला इलाहा इल्लल्लाह कहेगा वो जन्नत में जाएगा। किरण जो करीब ही बैठी थी काशिफ की बात सुनकर बोली, शाबाश किरण बेटी। दादी जान भी कमरे में मौजूद थी और किरण के हदीस बयान करने पर बहुत खुश हुई। ये तो आसमान है। काशिफ पढ़ने लगा, ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ता हूँ, मैं जन्नत में जाऊंगा, कभी ना चोट लगेगी, शहद खजूरें खाऊंगा। काशिफ कालीन पर लेटा ब्लॉक्स के साथ खेलते हुए ताज़ा तरीन नज़म गुनगुना रहा था। बाबा जानी कमरे में दाखिल हुए और मुस्कुराते हुए काशिफ से पूछने लगे, अच्छा भाई, ला इलाहा इल्लल्लाह का मतलब तो बताइए। इसका मतलब है अल्लाह के सिवा कोई अल्लाह नहीं। बाबा जानी, इल्ला का क्या मतलब है? कोई इल्ला नहीं सिवाय अल्लाह के, यानी सिर्फ अल्लाह ही की ज़ात इबादत के लायक है। अल्लाह ताला ही तमाम जहां का मालिक और हाकिम है। तमाम चीज़ें इसकी मोहताज और इसकी मदद मांगने पर मजबूर हैं। हम इसे नहीं देख सकते और ना ही हमारी अकल इसकी कुदरत का, ताकत का अंदाज़ा लगा सकती है। बाबा जानी ने तफसीलन जवाब दिया, बाबा जानी, आखिर इस कलमे में ऐसी कौन सी बात है जो इसके मानने वालों को कामयाब और ना मानने वालों को नाकाम और नामुराद कर देती है? सलमान कलमे का मतलब गहराई में जानना चाहता था। जब कोई बंदा अपने दिल की आमादगी और मुकम्मल अक्ल शऊर के साथ अल्लाह ताला की वहदानियत और हर एतबार से हर शय पर इसकी हाकमियत का इकरार करता है, तो इसमें कुछ खुसूसियात पैदा होती हैं जो अल्लाह ताला की ज़ात से इनकार करने वालों और शिर्क करने वालों में हो ही नहीं सकती। अच्छा, वो क्या? सायरा और किरण भी वहीं बैठी थी। ला इलाहा इल्लल्लाह का एतकाद इंसान के अंदर तमाम मखलूक़ात के लिए मोहब्बत का जज्बा बेदार करता है। कायनात इसके लिए एक अल्लाह का तख्लीक करदा कुंबा है। ये कलमा इंसान में खुदी को बेदार करता है। इंसान जान लेता है कि नफ़ा नुकसान का मालिक अल्लाह ताला है, बस वो गैर अल्लाह के आगे झुकने से बच जाता है। खुदी के साथ साथ ला इलाहा इल्लल्लाह पर ईमान इंसान में इनकिसारी पैदा करता है। इसे मालूम होता है कि इसे अता करदा तमाम नेमतें और सलाहियतें इसकी अपनी नहीं बल्कि अल्लाह वादहू ला शरीक की अता करदा है, और ये सोच गुरूर की जड़ काट देती है। बच्चे बहुत गौर से बाबा जानी की बातें सुन रहे थे। इस कलमे को मानने वाला जानता है कि नेक अमल के सिवा
نجات کا کوئی راستہ نہیں، اس لیے وہ نیکیوں کی دوڑ میں آگے سے آگے نکلنے کی کوشش کرتا ہے۔ نیکیوں پھر اس طرح خدا کو ماننے والا کبھی مایوس بھی نہیں ہوتا، اور وہ جانتا ہے کہ بظاہر ناممکن اور مشکل ترین حالات کو اس کا اللہ لمحوں میں آسان کر سکتا ہے۔ بس وہ پر امید رہتے ہیں اور اس کی جانب ترین حالات کو اس کا اللہ لمحوں میں آسان کر دیتا ہے۔ بس وہ پر امید ہوتے ہیں اور اس کی جانب لپکتا ہے۔ کلمے پر ایمان رکھنے والا انسان پرعزم پر بہادر ہوتا ہے۔ وہ جانتا ہے کہ اس کی پشت پر زبردست طاقت والا اللہ ہے جو اسے کبھی ضائع نہیں کرے گا۔ اسی یقین پر وہ بڑی سے بڑی طاقت اور مشکل کے سامنے ڈٹ جاتا ہے۔ اس کلمے پر ایمان رکھنے والا انسان اللہ کے فیصلوں پر راضی اور دنیاوی شان و شوکت سے بے نیاز ہوتا ہے۔ حسد جیسی بیماریاں اس سے قریب بھی نہیں آتی۔ سب سے بڑھ کر لا الہ الا اللہ کا اعتقاد انسان کو اللہ کے قانون کا پابند بناتا ہے۔ وہ جانتا ہے کہ اللہ البصیر ہے، وہ اسے دیکھ رہا ہے، اس لیے لوگوں میں تو کنار تنہائی میں بھی اللہ تعالیٰ لا الہ الا اللہ کا اقرار کرنے والا برائی کے قریب نہیں جاتا۔ بچے بہت انمناک سے بابا جان کی باتیں سن رہے تھے۔ لا الہ الا اللہ کا مطلب تو مجھے سمجھ میں آیا، سائرہ نے گہری سانس لیتے ہوئے کہا۔ وہ اس کلمے کی بھاری ذمہ داری اپنے کندھوں پر محسوس کرتی ہوئی کرنے لگی۔ کاشف شہزادے، آپ کو بھی کچھ سمجھ آیا کہ نہیں؟ امی جان نے لاٹ سے کاشف کی ناک کھینچی۔ جی مجھے سمجھ آیا، ہر شے میرے اللہ کی ہے تو مجھے ہر شے کا خیال رکھنا ہے۔ نفع نقصان کا مالک صرف اللہ تعالیٰ ہے جو مجھے کسی کے آگے جھکنے نہیں دے گا۔ ہر کامیابی اللہ کی دی ہوئی ہے، غرور نہیں کرنا۔ نیکیوں کی دوڑ میں کرن سے آگے نکلنا ہے۔ صرف کرن سے؟ سب ہنسنے لگے، جبکہ کرن نے آگے نہیں نکلنے دوں گا کا نعرہ لگایا۔ اچھا اور کیا سمجھ میں آیا؟ بابا جانی نے اس معصوم انداز سے بہت پیارا لگ رہا تھا۔ اور یہ کہ میرے اللہ بہت زبردست طاقت والا ہے، اس لیے مجھے کبھی مایوسی نہ ہو۔ میں بہت بہادر بننا ہے، مطمئن رہنا ہے، کسی سے حسد نہیں کرنا۔ اور کاشف سر کھجانے لگا تو کرن بولی، اور اپنے اللہ کی ہر بات ماننی ہے، کیونکہ وہ ہمیں ہر حال میں ہر جگہ دیکھ رہا ہے اور جلد ہی ہماری اللہ سے ملاقات بھی ہوگی۔ شاباش بچوں، اللہ تعالیٰ آپ سب کو کامیاب فرمائے۔ بابا جانی خوش ہو کر بولے تو کاشف نے پھر سے گنگنانے لگا، میں لا الہ الا اللہ پڑھتا ہوں، میں بھی اس کے سمجھتا ہوں اور اب اس کو عمل میں لاؤں گا۔ میں تو جنت میں جاؤں گا، کھجوریں کھاؤں گا، امی جان نے انشاءاللہ کہا، اور کاشف کی شاعری پر سب ہنسنے لگے۔ تو دیکھیں اس میں یہ پیرنٹنگ اسٹوری ہے، کڈس کے لیے بہت اچھی تربیت ہے اس میں، کہ آپ کو بھی اگر اپنے بچوں کی بہترین تربیت کرنی ہے تو انہیں کہانیوں کے ذریعے انہیں اپنی دینی اور نیک باتیں بتائیے اور اللہ سے قریب کیجیے، اور پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی باتیں بتا کر ان کے قریب کیجیے، تاکہ ان کی زندگی سنت محمدی صلی اللہ علیہ وسلم کے مطابق گزر سکے اور اللہ کی بتائے ہوئے جو ہدایت نامہ کہنا چاہیے اور نیک اعمال اور سیدھا راستہ صراط مستقیم پر چلنے کا جو ایک طریقہ بتایا ہے اس پر اپنے بچوں کو چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ تو یہ دیکھیں پیرنٹس کی ہی ذمہ داری ہوتی ہے، نانی نانا دادا دادی یا گھر میں بڑے بہن بھائی ہو گئے، ماں باپ ہو گئے، وہی اپنے بچوں کو کہانی کے ذریعے ان کے ذہن میں یہ باتیں ذہن نشین کر سکتے ہیں، اور بچپن میں بتائی گئی باتیں بچوں کو عمر بھر یاد رہتی ہیں۔ تو کوشش کیجیے اپنے بچوں کی تربیت اچھی سی کیجیے اور انہیں ہر اچھی بات بتائیے۔ اپنا بہت سا خیال رکھیں، آگے کی سٹوریز بہت انٹرسٹنگ ہونے والی ہیں، آپ کے لیے اور انٹرسٹنگ سٹوریز لے کر آئیں گے۔ جب تک اپنا بہت سا خیال رکھیے، سائمہ خان کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔